बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और भारत के दरमियान जारी कशीदगी में बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो गई है और मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा से 3 साल पहले भारत की मोदी सरकार ने जो वादे किए थे वो उन वादों से मुकर गई है, बिल्कुल वैसे ही जिस तरह वो किसी ज़माने में अमेरिका के साथ वादे करके चीन के ख़िलाफ़ फ्रंट लाइन स्टेट बनने के हवाले से जो उसने मफादात लिए 25 बरस तक, वो मफादात हासिल करने के बाद जब आजमाइश का मरहला आया तो उसने साफ जवाब दे दिया अमेरिका से कि जनाब हम ये जंग नहीं लड़ सकते। वैसी ही एक गेम फिर इस बार अफ़गान तालिबान के साथ हो गई है और मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा से जो भी खुफिया दिफाई पैक्ट किया गया था उससे पीछे हट गई है मोदी सरकार और साफ जवाब दे दिया है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस वक्त जंग लड़ने की पोजीशन में नहीं है। इस सूरत हाल ने काबल पर जो अफ़गान तालिबान का कंट्रोल है अब उसकी उल्टी गिनती शुरू करवा दी है, क्योंकि अफ़गान तालिबान ने भारत के आसरे पर अपने तमाम हमसायों के साथ बिगाड़ ली थी। ताजिकिस्तान के साथ बिगाड़ ली, उज़्बेकिस्तान के साथ बिगाड़ ली और पाकिस्तान के साथ बिगाड़ ली। अब पाकिस्तान और ताजिकिस्तान इकट्ठे हो गए हैं और अफ़गानिस्तान का जो शुमाली सूबा है जो बुनियादी तौर पर सेंट्रल एशिया का ही हिस्सा है जिसको बदख्शां कहते हैं और जो मशहूर कॉरिडोर है वाखान कॉरिडोर वो इसी बदख्शां सूबे में मौजूद है। अब बदख्शां सूबे को आज़ाद करवा के पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के मुश्तरका कंट्रोल में लाने और इसके ज़रिए जो सेंट्रल एशिया की 5 रियासतें हैं मुस्लिम रियासतें उनका पाकिस्तान के ज़रिए एक लैंड कनेक्शन कायम करने का फ़ैसला कर लिया गया है। और अब पाकिस्तान जो अफ़गानिस्तान पर बड़े हमले की तैयारी कर रहा है उस हमले का आगाज़ तो मशरक़ी अफ़गानिस्तान की मुख्तलिफ़ जो बॉर्डर एरियाज़ हैं वहाँ से होगा, लेकिन जिस सूबे को सबसे पहले मरहले में आज़ाद करवाया जाएगा अफ़गान तालिबान रजीम के कंट्रोल से वो बदख्शां होगा। बदख्शां की क्या अहमियत है, बदख्शां के बारे में पाकिस्तान और ताजिकिस्तान ने क्या फ़ैसले किए हैं और इस फ़ैसले पर आने से पहले जो ताजिकिस्तान में 25 साल से भारत का एक एयर बेस था वो कैसे उससे वापस लिया गया, तो ये सारी तफसील आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि सेंट्रल एशिया में अचानक एक नई सूरत हाल पैदा हो गई है पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के अफ़गानिस्तान के हवाले से सेम पेज पर आने की वजह से। जिस तरह पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हैं, इसी तरह ताजिकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात भी काफ़ी अरसे से ख़राब चले आ रहे हैं। और यही वजह है कि जो पाकिस्तान का भी हाल ही में दौरा किया है ताजिकिस्तान के वज़ीर दिफा कर्नल जनरल इमाम अली अब्दुर्रहीम ने उस दौरान ज़राए कहते हैं कि तमाम ये बड़े फ़ैसले कर लिए गए हैं और अब उन पर जो ही अमल दरामद की सूरत हाल पैदा हुई है तो ये फिर ख़बर बाहर निकली है। आपने भी सुना होगा कि वाखान कॉरिडोर अफ़गान तालिबान से वापस लेने का फ़ैसला हुआ है, लेकिन हम ये ख़बर आपके साथ ब्रेक कर रहे हैं कि सिर्फ वाखान कॉरिडोर का फ़ैसला नहीं हुआ बल्कि काबुल से तालिबान रजीम के ख़ात्मे का फ़ैसला हो गया है और अफ़गानिस्तान में अब लीबिया मॉडल की बाज़गश्त है। लीबिया मॉडल क्या है, उसके तहत जो अफ़गान तालिबान का कंट्रोल है वो किस इलाके तक महदूद हो जाएगा और वो कौन कौन सा इलाका है जो काबुल में रजीम चेंज के बाद जो नई काबुल में हुकूमत कायम होगी उसके कंट्रोल में होगा और उस नई हुकूमत में वो कौन सी 3 अहम शख्सियात हैं जो सबसे ज़्यादा बाअसर होंगी। ये सारी तफसील आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, हमेशा ताज़ा तरीन रिसर्च बेस्ड वीडियोज़ लेकर आता है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। तो नाज़रीन, अब आगाज़ करते हैं। पॉइंट नंबर 1, भारत की मोदी सरकार पहले अमेरिका को धोखा दिया चीन के हवाले से।
चीन के हवाले से 25 साल तक भारत ने अमेरिका को ये तासुर दिया, ये मुआहदे किए खुफिया कि हम आपकी फ्रंट लाइन स्टेट के तौर पर यहाँ पर काम करेंगे, हम तिब्बत में चीन के ख़िलाफ़ एक तहरीक आज़ादी बर्पा करेंगे और चीन को हम टफ़ टाइम देंगे पूरी हिमालयाई जो उसकी पट्टी है उस हवाले से, और उसको यहाँ पर इंगेज करेंगे। और इस यानी समझो कि दुनिया के बुलंद तरीन मैदान जंग में अमेरिका की मदद से चीन को इंगेज करके हम उसकी जो तेज़ रफ्तार मुआशी और सनती तरक्की है उसका रास्ता रोकेंगे। लेकिन जब इसका मौका आया ये जंग शुरू करने के हवाले से, अमेरिका ने कहा कि जनाब अब आप ये जंग शुरू करें, तो चीन ने साफ इनकार कर दिया। उसके बाद चीन और अब इंडिया ने साफ इनकार कर दिया मोदी सरकार ने। उसके बाद इंडिया के और अमेरिका के ताल्लुकात में सर्द मोहरी आ गई और ये सर्द मोहरी जारी रही पिछले 3-3.5 साल। और अब जब पाकिस्तान के साथ भारत की जंग हुई है और उसके बाद भारत ने ये देखा कि हमारे पास तो दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी नहीं है, चीन ने पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी दे दी है, जवाबी इसका मुकाबला अब सिर्फ अमेरिकी टेक्नोलॉजी से ही हो सकता था। इसलिए अब मोदी सरकार दोबारा जाकर अमेरिका के पांव पड़ी है और उससे जनाब उसने दोबारा 10 साला मुआहदा किया है जदीद टेक्नोलॉजी में रिसर्च के हवाले से, जॉइंट वेंचर के हवाले से। तो अब दोबारा क्या वादे किए हैं ये भी वक्त आने पर सामने आ जाएंगे, लेकिन वो इन वादों पर भी पूरा उतरता है या नहीं अब ये तो देखने की बात है। लेकिन उससे पहले दूसरा बड़ा धोखा अब मोदी सरकार ने अफ़गानिस्तान के अमीर मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वंदज़ादा को दे दिया है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग करने से साफ इनकार कर दिया है। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि 2.5-3 साल पहले जो भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवाल, उनकी तरफ से अफ़गान तालिबान से रब्ता किया गया, उन्हें कायल किया गया कि जनाब आप एक बड़ी ताकत हैं, आप एक इंडिपेंडेंट अफ़गानिस्तान के तौर पर सर्वाइव करें और पाकिस्तान को दहशतगर्दी की जो जंग है जो TTP और BLA लड़ रहे हैं उसमें उनकी सपोर्ट करें और पाकिस्तान को मजबूर करके आप अपनी शराइत पर यहाँ पर एक हुकूमत कायम करें और पाकिस्तान के साथ मामला तय करें। हम इस जंग में नई दिल्ली काबुल का पूरा साथ देगा। अगर पाकिस्तान ने इस दौरान अफ़गानिस्तान पर हमला करने की कोशिश की या अफ़गानिस्तान पर फौजी दबाव बढ़ाया तो हम उसे मशरकी सरहद पर यानी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर एंगेज करेंगे और आपको हम रिलीफ देंगे। अब जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जंगी सूरत हाल पैदा हो चुकी है और पाकिस्तान ने यह फ़ैसला कर लिया है कि अफ़गान बॉर्डर के साथ 2640 किलोमीटर तवील जो अफ़गान बॉर्डर है वहाँ पर एक बफर जोन कायम किया जाएगा कई किलोमीटर तवील, और उस बफर जोन को बज़ोर क़ुव्वत नाफज करने के लिए पाक फ़ज़ाइया, पाकिस्तान के मिज़ाइल फोर्स, पाकिस्तान का तोपखाना पूरी तैयारी कर चुका है हमला करने की। तो अफ़गान तालिबान ने राब्ता करके भारतीय सरकार जो है मोदी सरकार उससे कहा कि अब पाकिस्तान हम पर हमला करने जा रहा है, इसलिए आप जो मशरकी सरहद है वहाँ पर कोई महाज खोलें और ख़ास तौर पर जो राजस्थान सेक्टर है वहाँ पर एक ज़मीनी हमला भी करें ताकि पाकिस्तानी जो फ़ौज है वो इंगेज हो जाए मशरकी बॉर्डर पर। उसके साथ साथ समुद्री जो आपने एक मशक़ें की हैं सरक्रीक में, रन ऑफ कच्छ में और बहीरा अरब में, वहाँ भी आप पाकिस्तान को इंगेज करें ताकि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया और बहरिया भी मसरूफ़ हो जाए और बरी फ़ौज भी मसरूफ़ हो जाए और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पर बड़ा हमला ना कर सके। तो ज़राए कहते हैं कि पिछले 48 घंटों के दौरान भारत की तरफ से साफ जवाब दे दिया गया है अफ़गान तालिबान को कि जनाब हमारी सूरत हाल इस वक्त ऐसी नहीं है कि हम तकनीकी तौर पर पाकिस्तान को शिकस्त देने की पोजीशन में नहीं है, इसलिए हम ये ख़तरा मोल नहीं ले सकते। ज़राए कहते हैं कि इस इनकार ने जो काबुल की हुकूमत है उसका तिया पांचा कर दिया है और अब उनके दिन गिने जा चुके हैं और जो अफ़गानिस्तान में लीबिया मॉडल की सदाएं गूंज रही थी अब वो हकीकत बनता नज़र आ रहा है। अफ़गान तालिबान ने नाज़रीन अपने तमाम हमसायों पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान से ताल्लुकात बिगाड़ रखे हैं, इसलिए अब वो बुरी तरह फंस चुके हैं। ताजिकिस्तान के वज़ीर दिफा इमाम अली अब्दुर्रहीम
کا جو پاکستان کا حالیہ دورہ ہے، اس میں شمالی افغانستان کے سب سے بڑے صوبے بدخشاں اور واخان کوریڈور کو افغان طالبان کے قبضے سے چھڑوا کر پاکستان اور تاجکستان کے مشترکہ کنٹرول میں لانے پر اتفاق ہو گیا ہے، جس سے پاکستان کا وسط ایشیا کی جو 5 اسلامی ممالک ہیں ان کے ساتھ براہ راست لینڈ لنک اسٹیبلش ہو جائے گا، اور اس میں چترال کو بہت اہم اہمیت حاصل ہوگی۔ اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جو 2 شہر ہیں اس ایریے کے، یعنی بدخشاں اور چترال، وہ آنے والے 10-20 برسوں کے دوران ایک بہت بڑی عالمی منڈی بننے جا رہے ہیں یہ دونوں شہر۔ ناظرین کرام، بدخشاں صوبہ جو ہے وہ شمال میں تاجکستان کے بالکل اندر گھسا ہوا ہے، اور کئی 100 کلومیٹر کا جو اس کا بارڈر ہے وہ تاجکستان کے ساتھ لگتا ہے، اور روایتی طور پر یہ جو صوبہ ہے وسط ایشیا کا ہی حصہ رہا ہے کئی صدیوں تک۔ بدخشاں سینٹرل ایشیا کی سب سے بڑی منڈی تھی کسی زمانے میں، اور شاہراہ ریشم پر وہ کئی ہزار سال تک ایک تجارتی مرکز رہی، لیکن بعد میں جب سمندری تجارت دنیا میں فروغ پا گئی تو اس کی اہمیت ختم ہو گئی۔ لال بدخشاں ناظرین آج بھی دنیا بھر میں مشہور ہے، اور فارسی اور اردو ادب میں اور سینٹرل ایشیا کی جو مختلف زبانیں ہیں ان کے ادب میں لال بدخشاں ایک بہت قیمتی چیز کے طور پر مانا جاتا ہے۔ جو بدخشاں ہے وہ قیمتی جواہرات کی کانوں کے حوالے سے بھی مشہور ہے۔ چترال سے دوشنبے تک اب ایک بار پھر بدخشاں کو انتہائی اہمیت حاصل ہونے والی ہے۔ تاجکستان اور بدخشاں میں اکثریت جو ہے وہ اہل تشیع مکتبہ فکر سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے بھی طالبان کا اس پورے علاقے پر کوئی خاص کنٹرول نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اب بدخشاں ایک بار پھر چین، وسط ایشیا اور پاکستان کے درمیان ایک بڑی تجارتی منڈی بننے جا رہا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ اگر ہم کسی کا شکریہ ادا کریں تو وہ بھارتی وزیر اعظم مودی ہیں کہ انہوں نے جو افغان طالبان کے سادہ جو امیر ہیں ملا ہیبت اللہ اخون زادہ، جو عالمی تعلقات اور جو دنیا کے ممالک ہیں ان کے اچانک آنکھیں بدل لینے سے، آنکھیں ماتھے پر رکھ لینے کے جو رویے ہیں وہ ان سے آگاہ نہیں تھے، اور وہ مودی پر اعتماد کر بیٹھے، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اب افغانستان سے طالبان کا اقتدار اب ختم ہونے جا رہا ہے، اور وہ محدود کر دیے جائیں گے کچھ جنوبی صوبوں تک۔ وہ کون سے صوبے ہوں گے اس کی بھی ہم آپ کو تفصیل بتاتے ہیں۔ افغانستان میں ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو افغانستان کے ہمسایہ ممالک ہیں جن میں پاکستان بھی شامل ہے، تاجکستان ہے، ازبکستان ہے، یہ سب مل کر امریکہ کی مدد سے لیبیا ماڈل نافذ کرنے جا رہے ہیں۔ لیبیا ماڈل یہ ہے کہ جو ملک ہے اس کو 2-3 حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ لیبیا بھی پچھلے 15-20 سالوں سے 3 حصوں میں تقسیم ہے۔ ایک حصہ جو ہے وہ پرو امریکن ہے، دوسرا پرو رشیا ہے، اور ایک تیسرا ہے جس کو ترکی کی سپورٹ حاصل ہے۔ تو ناظرین ویسا ہی کابل میں رجیم چینج ہونے جا رہا ہے۔ طالبان حکومت جو ہے وہ جنوبی صوبوں تک محدود ہو جائے گی، جنوب مشرقی افغانستان تک۔ جو جنوب مغربی صوبے ہیں جیسے ہرات ہے وہ بھی اس کے کنٹرول سے نکل جائیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ قندھار طالبان حکومت کا مستقبل میں اب ہیڈ کوارٹر ہوگا۔ قندھار شہر پر ان کا قبضہ رہے گا باقی یا نہیں بچے گا یہ بھی ابھی واضح نہیں ہے۔ جنوب مغرب میں ہرات سے، شمال میں مزار شریف اور شمال مشرق میں بدخشاں سے وسط افغانستان میں کابل اور بامیان کا جو صوبہ ہے وہاں تک شمالی اتحاد اور پاکستان کے حامی پشتون قبائل اور افغان جو مل کر ہیں وہ حکومت کریں گے۔ ذرائع کا ناظرین دعویٰ ہے کہ نئی حکومت میں جو تاجک لیڈر ہیں احمد شاہ مسعود کے بیٹے، اور ازبک جو لیڈر ہیں جنرل رشید دوستم، اور پشتون لیڈر جو ہیں گل بدین حکمت یار، ان تینوں کا نئی افغان حکومت میں جو کابل میں قائم ہوگی اس میں اہم ترین کردار ہوگا۔ بھارت نے 25 سال ناظرین امریکہ سے مال کھایا کہ وہ چین کے خلاف امریکہ کی فرنٹ لائن اسٹیٹ بنے گا، جب لڑائی کا وقت آیا تو صاف جواب دے دیا۔ اب یہی کام
افغان طالبان اور ان کے امیر ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کے ساتھ ہو گیا ہے۔ پچھلے 3 برس سے خفیہ عہد و پیمان کیے گئے اجیت دووال کے ذریعے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تنازع کی صورت میں بھارت پاکستان پر حملہ کر کے اسے مشرقی سرحد پر مصروف کر لے گا، لیکن اب عین وقت پر دھوکہ دے کر صاف انکار کر دیا گیا ہے کہ بھارت اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ پاکستان کے ساتھ جنگ کا خطرہ مول لے۔ افغان طالبان بری طرح پھنس گئے ہیں، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ وہ نہ گھر کے رہے ہیں نہ گھاٹ کے، حالانکہ پاکستان کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات تھے، لیکن انہوں نے وہ تعلقات خود بگاڑ لیے ہیں ٹی ٹی پی کی اور BLA کی سرپرستی کر کے، اور جو بار بار موقع دیا گیا، قطر میں مذاکرات ہوئے، استنبول ترکی میں مذاکرات ہوئے، لیکن افغان طالبان نہیں مانے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو نئی اب کابل میں رجیم چینج کے بعد حکومت قائم ہونے جا رہی ہے، اس کو اب ترکی کی سپورٹ بھی حاصل ہوگی، کیونکہ جو ازبک جو لیڈرشپ ہے زیادہ تر وہ، اور جو تاجک لیڈرشپ ہے وہ استنبول ترکی میں رہائش پذیر ہے، کیونکہ ترک اور ترک وہ بھی ترک ہیں اور یہ بھی ترک ہیں، ترکوں کا آپس میں اتحاد ہے، سینٹرل ایشیا کی جو اسٹیٹس ہیں اور جو شمالی افغانستان کے ترک قبائل ہیں۔ اور یہ بھی اہم بات ہے کہ جو بدخشاں ہے، تاجکستان ہے اور کرغزستان ہے، یہ سارا ایریا وہ ہے جہاں سے مغل بر صغیر میں آئے تھے۔ جو تاجک تھے بنیادی طور پر، جو مغل تھے ظہیر الدین بابر، وہاں سے وہ کابل آئے، کابل میں حکومت قائم کی، پھر وہاں سے آگے وہ پاکستان اور بھارت میں آ گئے، جو ہمارا یہ بر صغیر تھا۔ تو اس لیے بھی یہ جو ایریا ہے بدخشاں اور تاجکستان، اس کا صدیوں سے پاکستان اور ہندوستان کے ساتھ قریبی تعلق اور رابطہ رہا ہے، اور جو کلچرل ریلیشن شپس ہیں وہ ہمیشہ سے رہے ہیں۔ یہ رابطہ جلال آباد اور کابل کے ذریعے بھی ہے اور چترال کے ذریعے بھی ہے۔ اب ذرائع یہ کہتے ہیں کہ چترال، بدخشاں اور دوشنبے یہ اس پورے خطے میں بہت اہمیت حاصل کرنے جا رہے ہیں آنے والے برسوں کے دوران، اور جو افغان جو حکومت نئی قائم ہونے جا رہی ہے وہ پورا شمالی افغانستان اور شمال مغربی افغانستان اور جنوب مغربی افغانستان اور وسطی افغانستان جو ہزارہ جات کے علاقے پر مشتمل ہے، جہاں پر اہل تشیع کی اکثریت ہے، یہ سارا خطہ جو 60% جو افغانستان ہے وہ اب طالبان کے کنٹرول سے آزاد ہونے جا رہا ہے۔ کیا اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے افغان طالبان اپنے رویے میں نرمی لائیں گے اور پاکستان کے ساتھ اور اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر بنا کر اس جنگ سے بچنے کی کوشش کریں گے؟ کیونکہ بھارت سے اب جو انہیں امیدیں وابستہ تھیں وہ پوری نہیں ہو رہی۔ حالانکہ بھارت نے پاکستان کے بارڈر پر فوج بھی لگائی ہوئی ہے، آسرا آخر وقت تک دیے رکھا، لیکن جب بالکل وقت آیا ہے تو صاف جواب دے دیا ہے۔ اس حوالے سے جو مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کے درمیان اور افغان طالبان کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ ایک بار پھر شروع ہو گئے ہیں، اور ایک دوسرے کو قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم اس لڑائی میں پاکستان کو کس طرح گھیر سکتے ہیں۔ آخر وقت تک ہمیشہ بھارت دھوکہ دیتا ہے اور اس بار بھی دھوکہ دے رہا ہے، اور یہ افغان طالبان کو شکر کرنا چاہیے کہ یہ جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی بھارت نے جواب دے دیا۔ اگرچہ جائے کہ پاکستان اور افغانستان کی جو بڑے پیمانے پر جنگ شروع ہو جاتی ہے اور پاکستان ایک بفر زون قائم کرنے کی کوشش کرتا، اور جو بدخشاں اور شمالی صوبے ہیں وہاں سے بالکل کنٹرول افغان طالبان کا ختم ہو جاتا، تو اس موقع پر اگر بھارت جواب دیتا تو زیادہ تشویشناک صورتحال ہو سکتی تھی۔ بہرحال جو بھی ناظرین اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ اپنے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے، آپ اپنے کمنٹس بھی دیں کہ کسی تیسرے ملک کے ساتھ مل کر اپنے ہمسایوں کے ساتھ نہیں بگاڑنی چاہیے۔ یہ بڑا سبق ہے اس بار افغان طالبان کے لیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔